वेलकम व्यूअर्स, प्रोग्राम आप देख रहे हैं प्राइम टाइम विद अनीस फारूकी, टैग टीवी पे देखते हैं। आज हम आपके सामने दो तीन अहम टॉपिक्स पे बात करेंगे। हमारे साथ गेस्ट होंगे, उनका हम तारुफ करा देते हैं। मोहम्मद रिजवान साहब, आप हमें देखते रहते हैं हमारे टैग टीवी पे, सीनियर एनालिस्ट हैं, और साथ साथ ताहिर असलम गोरा साहब, आपको भी वेलकम करते हैं। और आज हम आप लोगों से बात करेंगे कुछ साउथ एशिया पे, क्योंकि हमारा करंट अफेयर्स से जो एक डिस्कशन का टॉपिक है उसमें कई चीज़ें हो रही हैं। ह्यूमन राइट्स वायलेशन जो है वो एक तरह का आज हमारा फोकस है। अब वो ह्यूमन राइट फोकस इस तरह से भी है कि कहीं कहीं हम जब हिंदुस्तान की बात करते हैं, कश्मीर की बात करते हैं, तो वहाँ पे कुछ वायलेशन हो रही है, और पाकिस्तान की बात करते हैं तो वहाँ बहुत सारी वायलेशन हो रही हैं, बंदे चुक लिए जाते हैं। तो लेट्स टॉक अबाउट के जो अभी रिसेंट डेवलपमेंट हुई है कि गुलाली इस्माइल एक पश्तून एक्टिविस्ट हैं, बहुत एजुकेशन के लिए भी काम करती हैं, वुमेन राइट्स के लिए भी बहुत काम किया उन्होंने, उनको फिर लामहाला पाकिस्तान से निकलना पड़ा। उनके बुज़ुर्ग वालदैन प्रोफेसर इस्माइल साहब को आज पेशावर हाई कोर्ट के बाहर से उठा लिया गया, जो कि सादा लिबास में, वही टिपिकल हॉलमार्क, आपको मालूम है कि डाला आता है, डाला चुक लेता है, फिर बंदों को किधर लेके जाता है पता नहीं चलता। तो लेकिन वो एक बड़ा हाई प्रोफाइल केस है, ये आसान नहीं है कि इस तरह से वो उनको ले जाके तशद्दुद करके मस्कशुदा, अल्लाह ना करे, लाश उनकी कहीं फेंक दी जाए। तो रिजवान साहब, ये जो है ये ऐसी सूरत हाल क्यों डेवलप हुई, आप ये गुलाली इस्माइल के साथ ही क्यों हुआ ये सब कुछ? गुलाली इस्माइल, बहुत शुक्रिया अरीज भाई, आपने मुझे इनवाइट किया। मैं खुशी की बात है आपके साथ आज हम शो कर, अगर आप कभी रिजवान साहब वो कमेंट पढ़े नीचे जो आते हैं, तो उसमें आता है कि रिजवान साहब की तरह उनको क्यों नहीं बिठा दे। अच्छा, चले, लोगों की मेहरबानी, लेकिन आपका बहुत शुक्रिया, आपने मुझे बुलाया। जी, गुलाली की आपने बात की, गुलाली तो उनका फेवरेट टारगेट थी, इन्हीं इनके, अब वो तो किसी तरह इनसे बच बचा के चली गई। अब इनके वालिद पे ये कोई पहला अटैक नहीं है, वालिद पर अब वो एक वो बुज़ुर्ग वालदैन पीछे रह गए, अब वो उनको पहले भी हैरस किया था, और चूंकि वो एकदम ट्विटर पे कैंपेन शुरू हुई थी मिडल ऑफ द नाइट, वो बाहर खड़े रहे तो उनके वालिद ने ट्वीट कर दिया, जिसकी वजह से फिर लोग अलर्ट हो गए, कुछ प्रेशर पड़ा होगा, डिसीट करना पड़ा, तो वो उनको भागना पड़ गया। अब उन्होंने मौका देख लिया, देखा होगा उस उनको, उन्होंने पेशावर हाई कोर्ट के प्रेमिसेस से उठा लिया। इसके दो पहलू हैं, ये इतना डिप्लोरेबल डिटेस्टिंग एक्ट है कि मतलब जाहिर है हम इसको स्ट्रॉन्गेस्ट पॉसिबल वर्ड्स में कंडेम करेंगे कि बूढ़े वालदैन हैं, वो ह्यूमन राइट्स एक्टिविस्ट है, वो ना कोई टेररिस्ट है, ना वो कोई पॉलिटिकल वर्कर है, ना कोई, मतलब किस हवाले से आप उसके पेरेंट्स को पनिश कर रहे हो जी। लेकिन ये जो है पाकिस्तान में आप देख रहे हैं कि ये एजेंसीज़ का जो जो एरिया ऑफ ऑपरेशन है, रूथलेसनेस है टुवर्ड्स इट्स ओन पीपल, वो इतनी बढ़ गई है कि अब लोगों के लिए मेरा ख्याल है इसको ज़्यादा देर बर्दाश्त करना मुमकिन नहीं होगा। आपने थोड़ा सा, थोड़ी देर पहले हम एक इनफॉर्मल बात कर रहे थे, मैं एग्री करता हूँ उस चीज़ से कि ये होता रहा पाकिस्तान में 70 साल सारी उम्र, और शायद इनकी भी ये ख्वाहिश होगी कि किसी बलोच की तरह उसको भी टॉर्चर वार्चर करके, तो उसके बाद उसको एग्जाम्पल बना दिया जाए। तो अब ये नहीं कर पाएंगे, अब ये सोचें कि ये एग्जाम्पल कौन बनने वाला है। जी जी, मैं आपको बिल्कुल ठीक बात बता रहा हूँ कि ये जो एग्जाम्पल वाली बात सारी उम्र बनाते रहे हैं ना, तो ये इनको बिल्कुल कोई समझ नहीं आ रही। इबरत का निशान गोरा साहब, ये शुरू से बनाते हैं कि एक को ऐसी सजा दोगे, पूरा माशरा देखे कि एक प्रोफेसर, पीएचडी डॉक्टर प्रोफेसर हसन जफर आरिफ को उठाया, उनको तशद्दुद किया, गाड़ी की पिछली सीट पे पुरसरार मौत हुई, फिर उनको पुरसरार तौर पे दफन कर दिया जाता है, एक इबरत का निशान बन गया। लेकिन इबरत का निशान बना कौन असल में, सवाल ये पैदा होता है जो रिजवान साहब जिसकी तरफ इशारा जी। देखिए अनीसा, बात यह है कि एक तो होता है इबरत का निशान बनाना, ये तो उससे भी घटिया सतह पे उतरते हैं पाकिस्तान के एस्टेब्लिशमेंट के लोग। ये क्या करते हैं कि ये मिडिवल वो जो नफ़रतों के इंतकाम के जो रवैये होते हैं ना, मिडिवल स्टाइल्स, बिल्कुल हम करूनेउल्लाह से पहले के ज़मानों के, ये वो बरतते हैं। अच्छा, तुम हाथ नहीं आए, तुम्हारी माँ को उठा लेंगे, तुम्हारे घर वालों को उठा लेंगे, ये इस तरह की हरकतें करते हैं, ठीक है, आज के 21वीं सदी के ज़माने में। तो बदकिस्मती से ये इतनी बड़ी ज़्यादती है ह्यूमन राइट्स के इश्यूज़ की, मैं ये समझता हूँ कि इसकी मजम्मत भरपूर अंदाज में होनी चाहिए। और इसके साथ साथ पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट
جس طرح کے مسائل کا شکار ہے اور یہ جو ان کی فرنٹ فیس ان کی گورنمنٹ ہے وہ اگر یہ اسی طرح کی حرکتیں کرتے رہے تو یہ کبھی مسائل سے نکل نہیں سکیں گے. ایسا نہیں ہو سکتا کہ آپ ایک چیز بہت غلط کر رہے ہوں, جیسا کہ یہ غلام اللہ اسماعیل کے فادر اور پی ٹی ایم اور مہاجر جو وہاں پس رہے ہیں بلوچ اور سندھی نیشنلسٹ, ان کے ساتھ جو اس طرح سلوک آپ برا کر رہے ہیں, اس کے ساتھ ساتھ آپ کوئی ایسا رستہ دنیا میں نکال رہے ہوں, چلیے یہ تمہارا انٹرنل معاملہ ہے, ہم باہر کی دنیا میں اپنے کاروبار کو بہتر کر سکیں گے, ہم اچھا امپریشن دیتے ہیں, بھائی کیسے اچھا امپریشن جائے گا آپ کا؟ جی آپ کو اچھی چیزیں بیک وقت ساری کرنی ہوتی ہیں. Exactly. اچھا ان کی ہاں تو اچھی چیز ویسے ایک بھی نہیں ہو رہی, بدقسمتی سے بری چیزیں جو ہیں اس طرح وہ زیادہ ہو رہی ہیں. وہ زیادہ کیا وہی ہو رہی ہیں, مطلب یہ اس طرح کا المیہ ہے کہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ بہت ہی افسوسناک ہے اور یہ حق میں نہیں ہے پاکستان کے, یہ حق میں نہیں ہے پاکستان کے اسٹیبلشمنٹ کے. اچھا رضوان صاحب, یہ گل علی اسماعیل جیسی جو شخصیات ہوتی ہیں, انہوں نے تو کبھی پاکستان کے لیے بری بات بھی نہیں کی, انہوں نے تو کبھی پاکستان, انہوں نے تو بچیوں کے لیے بات کی, اسکول کے لیے بات کی, خواتین کے جو بنیادی حقوق ہیں ان کی بات کی. مجھے نہیں یاد ان خاتون نے کبھی کسی ملٹری کو یا ملٹری ایجنسیز کو اسپیسیفک کر کے ٹارگٹ کیا. صرف اس بات کی سزا دے رہی ہے کہ ان سے پوچھ کے کیوں نہیں کرتی, ان کے پوچھ کے یہ کام کیوں نہیں کرتی. اور ہر بندے کو پاکستان میں اسی بات کی سزا ملتی ہے کہ وہ ان سے پوچھ کے کیوں نہیں کچھ کہہ رہا. تو کیوں پوچھیں ہم, مجھے یہ بتائیں نا. میں یہی اس چیز کی یہ سزا دینے کی کوشش. میں یہ بھی کہتا ہوں کہ اگر کوئی ملٹری پر کرٹیسائز بھی کر رہے تو یہ پاکستان میں رہنے والے ہر پاکستانی کا حق ہے, اور ایون دنیا میں کوئی دنیا میں کرتے تو کوئی مطلب بری بات نہیں ہے. آپ سنیں, یہ جو کرٹیسزم آتا ہے ہم یہاں بیٹھ کے کرتے ہیں یا پاکستان میں بیٹھے ہوئے کچھ ایکٹیوسٹ کرتے ہیں, وہ پاکستان کی بہتری کے لیے کر رہے ہیں نا. بالکل, مطلب یہ سمجھتے ہیں کہ ان پہ کرٹیسزم جو ہے وہ پاکستان کی بہتری نہیں ہے, وہ غدار ہیں, یہ تو اس طرح لیتے ہیں نا. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ انفیکٹ یہ غدار پاکستان کی آرمی کے یہ جو رویے ہیں یہ غدار ہیں, پاکستانی اسٹیبلشمنٹ خود غدار ہے جو پاکستان کو اس مقام تک لائی ہے کہ جہاں پر پاکستان کے لیے مسائل ہی مسائل ہیں. ملک آلریڈی دو لخت ہو چکا ہے, فنانشل کرنچ ہے انتہا کا, بیڈ گورننس انتہا کی ہے. یہ پولیٹیشین تو بعد میں قصوروار ہیں, بنیادی طور پر یہ پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ قصوروار ہے, چونکہ یہی تو سب کی تنابیں کھینچتے ہیں. بات یہ نا رضوان صاحب کہ جو ہم مظلومیت کا رونا روتے ہیں کشمیر کشمیر کشمیر, اور ظالم بھی ہوتے ہیں خود, تو ہاؤ از اٹ پاسبل کہ یو کڈ بی ظالم اینڈ مظلوم ایٹ دا سیم ٹائم؟ اس بھائی کشمیر تو ان کے لیے سونے کی چڑیا ہے, کشمیر ان کے لیے وہ ورڈ ہے جس کی بنا پر ان کی ڈومیننس جو ہے پاکستانی سوسائٹی پہ, پاکستانی اسٹیٹ پہ انہوں نے قائم کرنا شروع کر دی تھی. تنخواہیں ملتی ہیں 1951 سے شروع کر دی تھی, بڑی کنسرٹیڈ ایفرٹ تھی. دو چیزیں کشمیر نے کی. کشمیر کا مطلب کیا ہے؟ انڈیا سے دشمنی. انڈیا سے دشمنی کیوں چاہیے؟ دو چیزوں کی وجہ سے, کہ سیکیورٹی ڈومیننس ہو جائے, سیکیورٹی اسٹیٹ لوگ اس کو دیکھنا شروع کر دیں. اس سے فائدے کیا ہیں؟ ایک کہ سیویلین جتنا بھی چیز ہے اس کو آپ پش بیک کر دیں گے, چونکہ یہ سیکیورٹی اسٹیٹ ہے. ہمیں انڈیا سے خطرہ ہے, انڈیا سے خطرہ ہے تو آرمی اسٹرانگ ہونی چاہیے. آرمی اسٹرانگ کیسی ہوگی؟ آپ جو کچھ کماتے ہو وہ ہماری جھولی میں ڈالو. بالکل بالکل. حالانکہ میں بھی اسٹوری آف پاکستان. ایگزیکٹلی, اور میں یہی کہتا ہوں کہ جو ہمیں منجن بیچا گیا کہ ہم آپ کی نہ صرف یہ کہ سرحدوں کے محافظ ہیں بلکہ نظریاتی سرحدوں کے محافظ. وہ تو نظریاتی بھی بن گئی تھا, وہ تو صرف نظر آتی ہے, نظریاتی نہیں رہا. ہاں جی ہاں جی, وہ نظریاتی بھی بعد میں بنانی تھی, اس کے بعد وہ اب ہماری ٹیکسٹ بک کی سرحدوں کے بھی محافظ ہیں, اب تو ہماری فلمی سرحدوں کے بھی محافظ ہیں, بلکہ وہ زیادہ ہو گئی, وہ زیادہ ہو گئی ہیں. ہماری ڈراموں کی سرحدوں کی حفاظت ہے, ٹک ٹاک کے محافظ ہیں, ٹک ٹاک کے محافظ ہیں, کلچر کے محافظ ہیں. اور صاحب یہ ویسے یہ بھی بڑا عجیب سا, وہ تو یہ بات ڈگنیٹی ہے فلموں کے محافظ ہیں. میں ذرا آگے چلتا ہوں ایک قدم, یہ فلمی ہیروئنوں کے اب محافظ ہیں. اچھا ٹھیک ہے نا جی, وہ سوئسائڈ ہیروئنوں کے زیادہ ہیں. ہاں وہ سنگرز کو سوئسائڈ بیلٹس پہنا کے وہ دکھاتے ہیں کہ مودی اگر کہیں ان کو ملے تو یہ جو ہیروئنیں ہیں سنگرز ہیں یہ بلو اپ ہو جائیں گی. اچھا اس حد تک جا چکے ہیں, بالکل انہوں نے اپنی ہیروئنوں کو ٹویٹر پہ بٹھا دیا ہے. جی ان ہیروئنوں کو جن کے بارے شاید آپ نے پچھلے شو میں کہا تھا کہ جو بھارت میں
जाती थी, अपने आप को मुकम्मल एक्सपोज करके आती थी, और अब वो ट्विटर पे बैठ के किसी और तरह से एक्सपोज कर रही हैं अपने बिल्कुल बिल्कुल आपने एक्सपोज का लफ्ज इस्तेमाल कर लिया, लेकिन हाँ आपने आपने पिछले शो में मैंने कुछ और किया था, आपने जरा ज्यादा सोफिस्टिकेटेड वर्ड इस्तेमाल किया था, लेकिन मैंने कहा जो रियलिटी है वो अपने व्यूअर्स के साथ शेयर करें, क्योंकि ये फैक्ट्स हैं, फैक्ट्स ऑन रिकॉर्ड है। क्या फर्क इससे पड़ता है, ये जो हरकतें कर रहे हैं सवाई ये, हाँ खुश तो खैर ये बहुत होते हैं, इसलिए कि इनका तालियां मारते हो, इनका इनका दिल इसी तरह की बातों में लगता है। एक जमाना था गजनवी गौरी ये मिसाइल होते थे, अब मिसाइल हो गए हैं आपके ये नीलम मुनीर, राबी पीरजादा, ये आपके वीना मलिक, वीना मलिक को मिसाइल को भूल गए, वो लॉन्ग रेंज है, वो लॉन्ग रेंज मिसाइल रिजवान साहब का जो वो बता रहा है आपको जो है ना बहुत इंपॉर्टेंट ये तजिया है, वीना मलिक लॉन्ग रेंज मिसाइल है, वो अपने आप को अच्छा उनका ट्विटर वो खुद भी इस्तेमाल नहीं करती क्योंकि वो जो लैंग्वेज होती है वो आठवीं जमात से ज्यादा की हो रही है, हाँ। तो वो वीना मलिक की तो हो नहीं सकती, हाँ, नहीं, आठवीं आपने ज्यादा बोल दी, अच्छा, तो ये मतलब लेकिन अलमिया देखें कि द डिग्निटी ऑफ द फॉरेन ऑफिस, डिग्निटी ऑफ द प्राइम मिनिस्टर ऑफिस, डिग्निटी ऑफ द पार्लियामेंट लॉजेस, इसमें कौन लोग घूम रहे हैं, लोग क्या बातें कर रहे हैं कि प्राइम मिनिस्टर हाउस के फोर्थ फ्लोर पे क्या कुछ हो रहा है, इज़न्ट इट एम्बैरेसिंग, shameful for the Pakistanis living outside the country and still people are not realizing in Pakistan, that is the dilemma, that is the irony. लेकिन ये अनीस भाई पहले भी इससे मिलता जुलता काम तो सदराज से हो रहा है, हमारा जो बेसिक या खान से हो रहा है, हमारा जो बेसिक कंसर्न है वो ये है कि जैसे गुलाल अली इस्माइल के फादर के साथ कि आप वो ऑलरेडी आदमी कोर्ट में मौजूद है, यानी हुकूमती पेशी के लिए, हुकूमती पेशी के लिए मौजूद है, आप उनको ले जाते हैं, आप अरेस्ट कर लेते हैं, आपके सामने है कि दो हफ्ते पहले नवाज शरीफ ऑलरेडी अरेस्ट हैं जी, वो कोर्ट में गए उनको दोबारा अरेस्ट कर लिया, ये मतलब इतना बड़ा अलमिया है और इसके साथ साथ इतनी बड़ी मजाकिया बात है जी, यानी इतना खौफनाक मजाकिया पहलू इसमें है जी, और साथ साथ दुख की बात है इसमें। नवाज शरीफ की आपने बात की, वो मरियम नवाज उनको मिलने गई हैं, उनको रात 2 बजे पकड़ लिया जाता है कि जी बस इतना काफी था, मिल लिया, अब आप चलें रात 2 बजे, दे कुड नॉट इवन वेट अंटिल द मॉर्निंग, 2 बजे उसे वापस जेल पहुंचा दिया, मतलब इट्स अमेजिंग, मैं तो हैरान होता हूँ इन लोगों को, थोड़ी सी थोड़ा सा ठीक है अभी इनको शॉर्ट टाइम के लिए इस ग्रुप को थोड़ा सा एक वो इम्पोर्टेंस मिली हुई है, इन्होंने वो इमरान खान को प्रॉप अप किया हुआ है, सारा कुछ हो रहा है हम देख रहे हैं, लेकिन वो तो कहते हैं ना इमरान खान मेरे पीछे फौज खड़ी है, वो यार देखेंगे कौन कहते हैं, ट्रंप के पीछे फौज खड़ी है, मोदी के पीछे फौज खड़ी है, ही हैज ऑडेसिटी टू से इट इन पब्लिक कि मैं फौज का बंदा हूं, मेरे ऊपर वो फौजी तो रेत की बोरी के पीछे खड़ा होता है यार, एग्जैक्टली हाँ, तो ये रोत की बोरी हुई, ये रेत की बोरी होगी, हाँ इस जैसी कितनी बोरियां रखी होंगी तो फौजी पीछे खड़े होंगे, हाँ हाँ, तो मैं वही कह रहा हूँ और वो पब्लिकली कह रहा हूँ, इसमें फख्र महसूस कर रहा, तो मैं मुझे याद है नवाज शरीफ ये इमरान खान जो हैं 2013 की कैंपेन में ये गिर गया था जी, हैं ये गिरे तो इनका काफ़ी ज़्यादा इनको चोटें वोटें हाँ, आई हैं उसमें थे, नवाज शरीफ ने एक दिन के लिए कैंपेन सस्पेंड कर दी कि जी मेरा मेन अपोनेंट था उसके साथ ये हादसा हो गया, पहले तो बड़ा उन्होंने उसको वो किया, इससे इजहार किया हमदर्दी का, और उसके बाद एक दिन के लिए कैंपेन सस्पेंड की, नेक्स्ट डे ही वेंट टू शौकत खानम वेयर ही वाज एडमिटेड और उसके साथ अयादत की, फिर वो आई मीन दैट वाज ऑल नाइस टॉक, उस बंदे में उसने सर, इतनी आपको पता है ज़र्फ दिखाया, पाकिस्तान का एक सीनियर सियासतदान गुलाम अहमद बलोर जी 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 सहन में बैठा रहा अस्पताल के कुर्सी पर लाठी टेक कर, उसको मिलने नहीं दिया गया नवाज शरीफ से, ही वेंट टू सी हिम, किसी की अयादत करने के लिए अगर कोई हम जाते हैं, हमारे कल्चर एक सकाफत है, दे डिडंट इवन हैड करेज टू गुलाम अहमद बलोर साहब को मिलने नहीं। देखिए वो कल्चर की बात ही सिर्फ नहीं होती, ये कोई पढ़े लिखे लोगों का वतीरा पूरी दुनिया में हम देखेंगे, बिल्कुल पढ़े लिखे लोगों का वतीरा होता है, और एक तरह से ये एथिक्स की बात है, हुकूमती ये होती है ना एथिक्स, उनकी बात है, एथिक्स उनमें है नहीं, जैसा रिजवान साहब ने कहा कि वो वाकया याद दिलाया कि जब इमरान खान गिरे थे तो नवाज शरीफ ने कैंपेन एक दिन के लिए सस्पेंड की, उनसे मिलने के लिए गए, बिल्कुल ठीक है, मगर ये शख्स तो मतलब इनके बारे में मशहूर है, इमरान खान के बारे में, और इनके सबसे बड़े जो रहे हैं, जो हामी रहे हैं हसन निसार, वो हाल ही में एक शो में कहते हैं कि ये शख्स किसी का दोस्त नहीं हो सकता,
ये एक पर्सनल क्रिटिसिज्म है आपको। हाँ। आपने कभी देखा है इनके इन साहब को, प्राइम मिनिस्टर इमरान को, कि किसी के जनाजे पे गए हो? नहीं, पॉलिटिकल लाइफ में याद दिलाई वहाँ शायद जनाजे में अब्दुल कादर अभी डेथ हुई है जी, अब्दुल कादर से ज्यादा इनका कोई दोस्त था? एग्जैक्टली, क्रिकेटर। हाँ, ये उसके जनाजे पे नहीं गया। हाँ, शायद इसकी वजह ये कि क्या एक्सपेक्ट करें, ये पॉलिटिक्स को पर्सनल समझता। जो आदमी ईद की नमाज ना पढ़ता हो तो वो नमाज जनाजा कैसे पढ़ेगा? पॉलिटिक्स को पर्सनल समझता, मतलब वो पॉलिटिकली, वो नवाज शरीफ पॉलिटिकल प्रिजनर है। हाँ। इसे ये डिफरेंस नहीं समझ आ रहा कि ये पॉलिटिक्स है, मेरा, मैं एक इंसान भी हूँ, वो भी एक इंसान है, तो वी कैन। अच्छा, नवाज शरीफ पे बात आई गई है तो मैं उस पर आता हूँ, लेकिन मैं आपसे एक फाइनल कमेंट ले लूँ कि क्या हम, आप और दुनिया अलाउ करेगी पाकिस्तान की इन अनदेखे नामालूम हाथों को कि गुलालई के वालिद को वो ज़्यादा अरसे तक अपने अबडक्शन में रखें? क्या वुड वी अलाउ देम और वी विल मेक नॉइस? जी देखिए, नहीं, नॉइस तो ज़रूरी तौर पर फाइनल कमेंट है, फिर इसके हम नवाज शरीफ पे आते हैं। हाँ, नहीं नहीं, ज़रूरी तौर पर हमें करनी चाहिए नॉइस, और कर ही रहे हैं हम। yeah. और करते रहेंगे। उसकी वजह यह है कि ये तो खैर कोई रवैया नहीं है जो काबिल सताइश हो जी, पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट का या फ्रंट फेस इमरान की गवर्नमेंट का, कतन काबिल सताइश रवैया नहीं है, इंतहाई शर्म की बात है। अब जाहिर है हम गवर्नमेंट नहीं है, हम उनको रोक नहीं सकते, लेकिन हम मजम्मत भरपूर अंदाज में कर रहे हैं, करते रहेंगे और करते रहे हैं जी। अच्छा जी, ना ये जो गुलालई साहब की वालदा, वाले साहब के साथ उनकी वालदा को तंग किया जा रहा है, ये जो रवैये हैं, हम एज ए बाहर बैठ के ह्यूमन राइट एक्टिविस्ट मीडिया के तौर पे, व्हाट काइंड ऑफ मैसेज वी गोना गिव देम? अगर कोई हमें मेजर साहब कोई देख रहे हो, कोई मेजर से ऊपर तो देख काम ही नहीं करता ना कोई, तो उनको हम क्या मैसेज देंगे कि सोचना भी मत कि उनको कुछ तुम हाथ लगाओ? मैं तो ये मैसेज, मेरा ख्याल है अब हम मैसेज दें ना दें, मेरा नहीं ख्याल पॉसिबल होगा, दे विल नॉट पॉसिबल नहीं है, सोचना भी नहीं। उसकी रीजंस हैं, मुझे बताएं, कल पाकिस्तानी टीवी का मतलब तो आपको पता ना, ये एस्टेब्लिशमेंट का माउथ पीस होते हैं, वो चला रहे थे कि हुकूमत को कोई एतराज़ नहीं होगा अगर हुसैन नवाज़ और हसन नवाज़ आके अपने वालिद की इज्जत करना चाहिए। वो हुसैन नवाज़ और हसन नवाज़ जिसको प्राइम मिनिस्टर कहता रहा ये भगोड़े हैं, ये आते क्यों नहीं पाकिस्तान, मैं इनको फ़ौरन पकड़ूंगा जी। अब वो कह रहे हैं कि आएँ, इयादत करें, हमें कोई एतराज़ नहीं। आपको चेंज नहीं नज़र आ रही है? चेंज, ये प्रेशर है। मैं वही क्या बात कर रहा हूँ ना कि ये इनसे अगर इन पर छोड़ा जाए तो ये तो नवाज शरीफ के साथ भी जो कुछ किया इन्होंने किया ना, लेकिन अब नहीं, चेक एंड बैलेंस है अभी, अब नहीं कर पा रहे। अच्छा, ये कोई रीजन, ह्यूमन राइट्स वायलेशन जो हो रही है, ये मतलब यही बातें इनको बताना चाह रहे हैं, मैसेज हम यही देना चाह रहे हैं कि डोंट इवन थिंक अबाउट इट, डोंट डेयर थिंक अबाउट इट कि प्रोफेसर साहब के साथ आप कुछ ज्यादती करें, बी रिस्पेक्टफुल, जो क्वेश्चनिंग करनी है आपने करें और उनको घर जाने दें। तो पहले तो ये हमारा आपसे इस, लेकिन इस सिलसिले में दुनिया भी खामोश नहीं है। मैं आपको असिस्टेंट सेक्रेटरी ऑफ यूनाइटेड स्टेट्स जो हैं इनकी फॉरेन अफेयर्स की साउथ एशिया की, जी जी, उनकी कमेंट सुनाता हूँ जी जी। और ये ऐसे बहुत सारे इदारे, बहुत सारे लोग इसको मॉनिटर कर रहे हैं जी जी। सो लेट्स वॉच दैट शॉर्ट क्लिप, फिर हम वापस आएंगे, नवाज शरीफ पे बात कंटिन्यू करेंगे। The United States supports the rights of Kashmiris to peacefully protest, but condemns the actions of those who seek to use violence and fear to undermine dialogue. We continue to impress upon Pakistan the need to take action against groups such as Lashkar-e-Taiba and Jaish-e-Mohammed, which seek to foment violence across the line of control. In the 1972 Shimla Accord, India and Pakistan agreed to maintain direct bilateral dialogue. We encourage both countries to do so and to reduce tensions along the line of control, enabling people on both sides to live in peace and dignity. In Pakistan, we welcomed a second peaceful transfer of power between two civilian governments in 2018, but remain deeply concerned on restrictions on civil society, the media, and other groups expressing opposition to the government's policies, with pressures on those groups increasing over the past year. Pakistani citizens also continue to face human rights abuses and discrimination because of their faith. Pakistan's blasphemy laws have resulted in dozens of Pakistanis on death row or serving life sentences in prison, with continued discrimination against members of the Ahmadiyya Muslim community.
یہ صورتحال ہے جو آپ لوگوں نے دیکھی اور یہ دنیا کیا کہہ رہی ہے اس بارے میں ہیومن رائٹس کے بارے میں. لیکن جو نواز شریف صاحب کی جو طبیعت خراب پرسرار طریقے سے ہوئی ہے, لوگ بہت ساری قیاس آرائیاں کر رہے ہیں, ڈاکٹر کچھ کہہ رہے ہیں اور کچھ نام نہاد فردوس عاشق جیسے ڈاکٹر ہیں وہ کچھ اور کہہ رہے ہیں. ہاؤ ڈو یو سی دیز تھنگس؟ یہ بات تو ٹھیک ہے کہ جیل بہت ہی مطلب انفارگیونگ چیز ہے, جیل بہت زیادہ اسٹریس پروڈیوس کرتی ہے اور ان کو اس وقت ڈیفینیٹلی نواز شریف کے ملٹیپل پرابلمز ہیں, ان کے ہارٹ کے پرابلمز ہیں, ان کا کڈنی کے پرابلم ہیں, ان کا کافی سارے پرابلمز ہیں. اب اس چیز کو میرا خیال ہے کہ گورنمنٹ اور نواز شریف کے جو چھوٹے بھائی ہیں یہ یوز کرنا چاہ رہے ہیں کہ نواز شریف شاید چلے جائیں. ان پر پہلے بھی پریشر تھا, مطلب ملک چھوڑ دیں, مطلب علاج کے لیے ملک سے باہر چلے جائیں. ان کے چھوٹے بھائی کی بہرحال گورنمنٹ سے بھی زیادہ بڑی خواہش ہے. وہ جو شہباز شریف صاحب ہیں نا, ان کا دل کرتا ہے کہ میں یہ کام کر اپنی طرف سے بھائی کی خدمت کر رہے ہوں گے, مجھے نہیں پتا کل کے جاتے آج چلے جائیں. میں کہا ہاں ہاں, میں کنجیکچر نہیں کرنا چاہ رہا, بھائی کی خدمت کر رہا ہوں. لیکن وہ چھوٹا بھائی جو ہے نا, وہ اس کے بارے میں اس کا اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ انتہائی اسٹرانگ کنیکشن, مطلب بھائی تو ان کو تو چینج ہوئے بڑی دیر ہو گئی ہے جی. لیکن ان اس کا جو ایک انتہا سے زیادہ جو پیار بڑی دیر سے, وہ تو جان ہی نہیں چھوڑتا نا. وہ تو بھائی چھوڑ بھی گیا جان, وہ پھر بھی ان کی جان نہیں چھوڑ رہا. اب وہ بھائی کو بھی رکھنا ہے, وہ ایجنسیوں کو بھی خوش رکھنا ہے, دو کام کیسے کریں کیونکہ بھائی اپنا ایک پارٹ ڈیسائیڈ کر چکے, ان کا اپنا وہ ایک سٹینڈ ہے. یہ اس کا پرابلم ہے. اب وہ اس نے ایک اپلیکیشن ڈال دی ہے, ان کے لیے دو ڈالی ہیں, ایک اسلام آباد ہائی کورٹ میں, ایک لاہور ہائی کورٹ میں. اب ہائی کورٹوں کے فیصلے ایک ہی اپلیکیشن پہ ڈفرینٹ آتے ہیں پاکستان میں. یہ پاکستان بڑی مزیدار پلیس ہے اس وقت. تو وہ جو اسلام آباد ہائی کورٹ, انہوں نے کہا کہیں تو لاہور سے آ جائے, اسلام آباد سے کہیں سے تو آ جائے. تو اب اس میں جو موسٹ امپورٹنٹ بات ہے جس کا جواب مجھے نہیں پتا کہ نواز شریف کیا سوچتے ہیں. ایٹ دا اینڈ آف دا ڈے ہی ہیز ٹو ڈیسائڈ. اسے جو زبردستی تو نہیں لے جائیں گے, زبردستی تو نہیں لے جا پائیں گے. مریم کیا سوچ رہی ہیں, نواز کیا سوچ رہے ہیں, یہ شاید ایک دو دن میں کلیئر آ جائے گا. مجھ سے کوئی مشورہ نہیں مانگ رہا لیکن میں پھر مانگ لے تو پھر بھی دے دیں, میں بغیر مانگے مفت مشورہ دینے کو تیار ہوں کہ اس وقت نواز شریف اگر جائیں گے نا تو میرا خیال ہے پولیٹیکلی اٹ ول ناٹ بی وائز. اینڈ ہی نوز دیٹ, ہی از ویری ایکسپیرینس پولیٹیشین, ہی نوز, ہی از اے سٹیٹس مین. جو بات رضوان صاحب نے کی میں صرف اس کو ایک طرح سے دہراؤں گا مختلف لفظوں میں, کہ واقعی شہباز شریف کوئی شک والی بات نہیں, اسٹیبلشمنٹ کے بہت قریب ہیں, مگر اتفاق فیملی کا آپس میں جو اتفاق ہے وہ بھی ہے, وہ بھی ٹھیک ہے. وہ بیک اسٹیبنگ نہیں کرنی, وہ اس چکر میں ہوتے ہیں کہ بھائی بڑے بھائی کو سمجھ نہیں آتی, جذباتی آدمی ہے, لیکن نہیں ان کو پتہ ہے سیم پیج پہ آپ نہیں آ سکتے. لیکن وہ یہ ان کا ہوتا ہے کہ یہ جیل بہرحال جیل ہے, جیل بہرحال جیل ہے. دوسرا یہ ہے کہ اگر یہ باہر چلے جاتے ہیں تو اس میں پاکستانی اسٹیبلشمنٹ کی مشکلات بھی کم ہو جائیں گی اور شہباز شریف کی اپنی مشکلات بھی کم ہو جائیں گی, پریشر کم ہو جائے گا. اور تیسری بات وہ یہ بھی سوچتے ہیں ہوں گے کہ بھائی کی مشکلات بھی کم ہو جائیں گی, چونکہ اندر ایج بھی ہو گئی, صحت کے بڑے مسائل ہیں, اس لیے کہ وہ بےچارے عرصہ دراز سے مختلف جو ہیں دل کے امراض, ڈائبٹیز اور کڈنی کے ایشوز جو سب ایک دوسرے کے ساتھ ملے ہوتے ہیں, تو وہ سارے وہ بھی دیکھتے ہیں. تو یہ ساری کمپلیکیٹڈ ایشوز ہیں. لیکن جو رضوان صاحب کہہ رہے ہیں کہ اگر پولیٹیکلی دیکھا جائے تو ان کا پاکستان سے باہر نہ نکلنا پاکستان کے لیے بھی بہتر ہے, ان کے اپنے پولیٹیکل جماعت کے لیے بھی بہتر ہے. میں یہ تو نہیں کہوں گا کہ ان کے اپنے پولیٹیکل کیریئر کے لیے, چونکہ ہی ہیز پلیڈ ہز اننگز ایگزیکٹلی نوشیم. لیکن بہرحال یہ ایک امپورٹنٹ ہے. لیکن یہ واقعی ایک مشکل سم ٹائم بات آتی ہے کہ یہ جو عمران خان ہے, یہ مطلب صرف عمران خان نہیں ہے, فرنٹ فیس نہیں ہے, یہ اسٹیبلشمنٹ ہی ہے. بالکل ٹھیک ہے, یہ ایک بہت کرول آدمی ہے, یہ بڑا انہیومین قسم کا اس کا ایٹیچیوڈ ہے. بالکل, یہ تو اپنے دوستوں کا بھی دوست نہیں ہوتا, سنگ دل جیسا ہم پیچھے کہہ رہے تھے یہ کسی کا. تو یہ مطلب یہ بھی ہم نہیں چاہیں گے کہ نواز شریف کی جس طرح کی ہیلتھ سچویشن ہے جی, کہ اس میں وہ قربانیاں دیتے بیچارے اور مسائل کا شکار. بالکل بالکل, تو بڑا وہ کیچ 22 والا معاملہ بنا ہوا ہے میں یہ سمجھتا ہوں.
آئیڈیلی تو یہی ہے کہ اگر اتنے مسائل ہیں تو ان کو ایٹ لیسٹ اگر باہر نہ جائیں تو ان کو گھر تو بھیجیں نا. ایگزیکٹلی. لیکن وہ اگر گھر جاتے ہیں تو عمران خان اسٹیبلشمنٹ کو یہ خطرہ ہے کہ پھر وہ ذرا اسپرٹ میں آ جائیں گے. جب وہ بہتر اسپرٹ میں آئیں گے تو وہ ریزسٹ کریں گے. وہ یہی بہتر سمجھتے ہیں, یا تو پھر یہ جیل میں رہے یا پھر یہ باہر جائے. اسٹریٹ پاور تو ان کے ساتھ ہی ہے نا. اسٹریٹ پاور تو ان کے ساتھ. وہ اسٹیبلشمنٹ کے لیے یہ دو ہی آپشنز نظر آ رہے ہیں, یا تو یہ شخص جیل میں رہے تو یہ باہر, یا اس کو اتنا جیل میں دبائیں کہ یہ باہر جانے پہ مجبور ہو جائے. لیکن جو ان کی طبیعت کے بارے میں جو پرسراریت ہے اس پہ کیا جو میں جو میں کئی میں نے رپورٹس دیکھی سوشل میڈیا پہ, بہت زیادہ ریومرز بھی چل رہی ہیں اچھی بری. لیکن یہ بات تو طے, پرسراریت کو چھوڑیے, ایک آپ سائنس کو دیکھیے, جس طرح کرول انداز میں ان کو جیل میں رکھا گیا اور جو ان کی صحت کی صورتحال ہے جی, تو یہ تو نہیں کہہ سکتے کہ ان کی صحت بہتر ہوگی جی. آف کورس ڈیٹوریٹ ہو رہی ہوگی, اور جو ان کی میڈیکل ہسٹری ہے اس میں جو ڈیٹوریشن ہے وہ کوئی اچھی چیز نہیں ہے. بالکل ٹھیک ہے. تو یہ مطلب پرسراریت سوشل میڈیا کی چھوڑیے, سیدھا سیدھا سائنس کا فارمولا ہے کہ ایک ایجڈ آدمی ہے جیل میں, ان کے ساتھ بڑا برا سلوک ہو رہا ہے اور بیماریاں ان کو آلریڈی جی جی, جس کے لیے عمران خان کہہ بھی چکے ہیں کہ میں جا کے اے سی اتاروں گا, ٹی وی اتاروں گا. وہ تو خیر ایک گٹھیا ترین شخص ہے, مجھے تو شرم آتی ہے. اٹ از انفارچونیٹ سوچ کے کہ یہ پاکستان کا پرائم منسٹر ہو سکتا ہے کہ یہ آنے والے دن ان کی فیملی کے لیے بہتر ہوں اور نواز شریف صاحب کی صحت بھی بہتر ہو اور وہ ملک کے حالات بھی بہتر ہوں. ایک اور ٹاپک ہے جس پہ ہم بات کرنا چاہیں گے, یونائٹڈ اسٹیٹس میں کنگریشنل ہیئرنگ ہوئی ہیں ساؤتھ ایشیا پہ, اور اس پہ کیا ڈیولپمنٹ ہوئی ہے, ڈفرینٹ اینگل ایک سامنے آیا ہے, اس پہ ہم بات کریں گے. چھوٹا سا بریک لیں گے, بریک کے بعد ہم آتے ہیں. سوامی کاشی گرو جی کا کہنا ہے کہ وہ آپ کی تمام سمسیاؤں کا حل جانتے ہیں. Swami Kashi Guruji is a specialist in bringing back your loved ones. He is specialized to sort out generation curses and any problem within 48 hours. Aapke depression, family, court problems aur beshumar masail ke hal ka dawa karte hain. Swami Kashi Guruji se raabta kijiye 647-765-6311. 647-765-6311. Address 565 Markham Road, Scarborough. All natural sweetener, Flavor All. 20 flavors to choose from. The perfect substitute for sugar and artificial sweeteners. Flavor All by Flavor All from Greenish, now available at Rexall Pharmacies. ہمارے دونوں ایکسپرٹ رضوان صاحب اور طاہر اسلم گورو صاحب اس سچویشن کو بڑا کلوزلی مانیٹر کر رہے ہیں, اور انہوں نے بڑے گھنٹوں لگائے جو کنگریشنل ہیئرنگ کے حوالے سے ہوئی ہے ڈیولپمنٹ, اور ہم چاہتے ہیں کہ آج آپ کے سامنے وہ تجزیہ, وہ خلاصہ, وہ سمری پیش کی جائے تاکہ آپ کی بھی سمجھ میں آئے کہ یہ امریکہ کے ایوانوں میں کیا چیزیں گونج رہی ہیں کشمیر کے حوالے سے, ہندوستان کے حوالے سے, پاکستان کے, اور جو وہاں پہ لوگ اپنی آبزرویشن دینے آئے تھے ان وہ لوگ کیا کہتے ہیں. تو گورا صاحب, چونکہ آپ اس کو بڑا کلوزلی مانیٹر کر رہے تھے, تھوڑا سا ویورس کو بتائیں گے کہ یہ ہے کیا, پورا سیناریو کیا ہے. دیکھیے, پہلی بات یہ ہے کہ یو ایس کی کنگریشنل ہیئرنگز آن ڈفرینٹ ایشوز ریگارڈنگ اکراس دا گلوب وہ ہوتی رہتی ہے. ٹھیک ہے, تو یہ ایک ہیئرنگ تھی جو ساؤتھ ایشیا کے حوالے سے ہوئی. اس کے غالباً دو پارٹ ہوئے. میں غالباً اس لیے کہہ رہا ہوں کہ میں نے ایک پارٹ دیکھا. ٹھیک ہے, ٹھیک ہے. میں اس پہ تبصرہ کروں گا جو میں نے ایک پارٹ دیکھا. رضوان صاحب نے شاید دونوں دیکھے, ان کی طرف ہم آئیں گے بعد میں. میں ایک پارٹ پہ اس لیے پہلے بات کرنا چاہ رہا ہوں کہ وہ اس پر میں نے ایک انٹرویو بھی ابھی تھوڑی دیر پہلے کیا تھا ہمارے ٹیک ٹی وی سے, کیا آرتی ٹیکو سنگھ جو بھارت سے آئیں تھیں اور اتفاق سے وہ یہاں پر تھیں, تو انہوں نے اس کنگریشنل ہیئرنگ میں اپنی ان پٹ بھی دی. مجھے جو پارٹ میں نے دیکھا, جو سیکنڈ پارٹ تھا, اس میں جو کانگریس مین بریڈ شرمین ہیں ان سے اتفاق کی بات یہ کہ مجھے پچھلے سال بہت ہی بریف سی ملاقات کرنے کا واشنگٹن میں موقع بھی ملا تھا, تو مجھے ان کے ویوز کا کافی اندازہ تھا, فرسٹ ہینڈ جی, ون آن ون کائنڈ آف تھنگ, تو وہ مجھے اندازہ تھا. اور اس ملاقات میں کچھ اور ہمارے ساتھی بھی تھے, میں اکیلا نہیں تھا جی, تو اس لیے وہ ان سے لمبی بات ہوئی سب کی, تو اندازہ ہوا مجھے جی.
तो इस जो सेकंड पार्ट था, मुझे उस पर ये लगा कि इसमें एक तो डेमोक्रेट्स थे फर्स्ट पार्ट में, हो सकता है दो दूसरे भी हों. इसमें जो सबसे मुतनाज़ा शख्सियत थी वो थी इल्हान उमर. इल्हान उमर, उमर जिनको मैं बर्दाश्त नहीं कर सकता ऑनेस्टली, ठीक है, चूँकि वो एक नाकाबले बर्दाश्त पॉलिटिशियन है, ठीक है, वो इतनी खौफनाक इस्लामिस्ट हैं और यही किया उन्होंने. उन्होंने हम वो एक सीजन जर्नलिस्ट हैं आरती टी को, उन पर ये अटैक किया कि तुम तो जर्नलिस्ट ही नहीं हो. अच्छा, तो मैं तो खैर ज़ाहिर उस हेयरिंग में नहीं था. मैंने अभी आरती से कुछ देर पहले बात की तो मैंने कहा कि वो आपको डिस्क्रेडिट कर रही थी, हम तो उनको इस बात पर डिस्क्रेडिट करते हैं कि तुम कहाँ की पॉलिटिशियन हो, और बड़े ही बेहुदा सवाल. अच्छा, फिर दूसरा उस हेयरिंग में दो खवातीन थी इंडियन नजात, एक तो मिस चैटर्जी थी, एक मिस कोल थी. मैं उनको भी इनडायरेक्ट और डायरेक्ट दोनों हवा नताशा कोल. अच्छा, एनी हाउ, जो मिस चैटर्जी हैं उनके बारे में बताया जाता है कि वो गुलाम नबी फाई के साथ काम करती रही हैं. गुलाम नबी फाई वो शख्स हैं जो कन्विक्टेड हुए थे कश्मीर से रिलेटेड टेररिज्म के, टेररिज्म की फंडिंग के मामले में, ठीक है, और ये FBI ने किया था, जेल में रहे थे, ठीक है. उनके साथ काम करने वाली को आप बुलाते हैं उस कांग्रेशनल हियरिंग में, तो मुझे वो थोड़ा सा फिशी लगा. फिर वहाँ पर दोनों मिस कॉल और उन्होंने जो बातें की वो ऑन रेकर्ड है, वो वही है कि एक रेटरिक है जी के ये जो हिंदुत्व है और फलां है ढीम है. भाई कश्मीर का मसला इससे बाहर निकल के देखो ना, कि वो अपने पॉलिटिकल और जियोग्राफिक सिचुएशन में देखो, बजाय कि हिंदुत्व का वहाँ पे फार्मूला लाओ, ठीक है. हम तो इस्लामिज्म का फार्मूला भी नहीं लाते, बिल्कुल, ठीक है. हालांकि इस्लामिज्म की वजह से मुस्लिम्स इन कश्मीर, जम्मू एंड कश्मीर की मैं बात कर रहा हूँ, वो बहुत सफर हुए इनकी टेररिज्म की वजह से, सबसे ज्यादा सफर तो वो, बिल्कुल. और जो पाकिस्तानी साइड का कश्मीर है वहां पर भी सफर हुआ. अच्छा, तो ये जो दो घंटे, अच्छा इसमें ये कहा गया जो इंट्रोडक्शन इस दूसरे हिस्से का दो घंटे का था, इसमें ब्रैड शर्मन ने, कांग्रेस मैन ने कहा कि साउथ एशिया के हवाले से, मैं दावे से कहता हूँ उस कम अज़ कम दो घंटे की मैंने जो हेयरिंग सुनी मैं उसकी बात कर सकता हूँ. उसमें सवाए फातिमा गुल के जिन्होंने सिंध पर बात की, बाकी कोई भी बात कश्मीर के अलावा हुई नहीं, ठीक है ना. अच्छा, मुझे ये मसला नहीं है कि वो किस एंगल से क्रिटिकल है, मुझे मसला ये है कि क्या आपने एक ही तरह के लोगों को बिठाना है, ठीक है. फिर उसके बाद ह्यूमन राइट्स वॉच के मुझे नाम शख्स का बोल रहा है, वो थे, उनके अपनी ओपिनियन थी, ठीक है, वो ओपिनियन जो भी दें सर आँखों पर, मगर ख़ास तौर पर मिस चैटर्जी, मिस कोल और इल्हान उमर, जो ये रवैया अपनाया उन्होंने, ये कतई और कतई US कांग्रेशनल हेयरिंग के वो जो उनकी स्पिरिट है जी, उसे लगा नहीं खाता. हाँ. मैं सिर्फ तीन लोगों की बात कर रहा हूँ. अच्छा, फिर उसके बाद आरती थी सिंह ने भी इस राय का इजहार किया जी. 12 के को उन्हें क्यों डिसअपॉइंटमेंट हुई, खैर वो एक अलग बहस है. ये तो मैंने बता दिया कि वो साउथ एशिया की बात कर रहे थे, दूसरे हिस्से में सवाए सिंध के मामले में फातिमा गुल ने जो बात की और कोई बात नहीं, सिर्फ कश्मीर पर बात, दैट्स पॉइंट 2, जो कि हॉट इशू है वहाँ का. लेकिन एक बात जो मैं इससे पहले कि रिजवान भाई को दावत दी जाए कि वो इस पर अपनी राय दें, चूँकि इन्होंने शायद दोनों देखी, एक और जो अहम बात मैं समझ रहा हूँ इस पूरी हेयरिंग के हवाले से, वो ये कि ये हेयरिंग जो इस तरह की होती है रूटीन है, ये इन अ वे US पॉलिसी, फॉरेन पॉलिसी या स्टेट पॉलिसी पे असर डालती भी हैं, समटाइम नहीं भी डालती, चूँकि ये एक तरह से डिबेट्स हैं ये नॉलेज बैकड्रॉप में है जो भी पॉलिसियां बनती हैं. मैं ये समझता हूँ, आई कुड बी रॉन्ग, ये इसमें हाँ जो जैसे अभी शायद आपने वो क्लिप दिखाया था उनका मिस एलिस वेल्स का, वो होती है हुकूमती पोजीशन, ठीक है, चूंकि वो ओहदे पे बैठी हुई हैं, यही काम कर रही हैं. बाकी जो वहाँ के मेंबर पार्लियामेंटेरियंस हैं जिनको कांग्रेस मैन सेनेटर्स कहते हैं, वो अपनी कार्रवाइयों के लिए इस तरह के काम करते रहते हैं और वो डेमोक्रेसी का हिस्सा है. ये एक तरह का नॉलेज ट्रांसफर सेशन कह लें आप. दूसरे सेशन पे ये इतराज़ था कि इसमें वो एक ही नुक्ता नज़र के सारे लोग इकट्ठे कर लिए उन्होंने. बेहतर होता कि जैसे आरती टीकू सिंह थी, उनके मिलते जुलते नुक्ता नज़र वाले दो लोग और ले आते, तो एक बेहतर बैलेंस माहौल आ जाता. ये क्योंकि जो ज्यादतियाँ हुई हैं वो बेशक चले दोनों तरफा हुई होंगी, लेकिन दूसरी तरफ की भी तो सुननी चाहिए थी. जो मैंने नोट किया वो ये था कि जो कश्मीरी पंडितों के साथ एक सिलसिलावार जी ज्यादती का सिलसिला चला है, उनकी क्लेंजिंग का सिलसिला चला है,
وہ اس کا شاید اتنا ذکر نہیں ہوا آرتی کے کہنے کے باوجود. یہ آپ نے اچھی بات کی, آرتی کے کہنے کے باوجود ایک تو نہیں ہوا. دوسرا جو مسئلہ ہوتا ہے وہ یہ ہوتا ہے کہ ایک پاکستانی کشمیری نمایاں شخص بھی بیٹھا ہوا تھا. اچھا ٹھیک ہے. اب جو مطلب پاکستانی کشمیری کلیم کرنے والے ہوتے ہیں نارملی زیادہ تر وہ کشمیری ہوتے ہی نہیں ہیں, وہ میری طرح کے پنجابی یا بہت ریئر کیس ہوتا ہے کہ پشتونوں. میں نے ایک دو ایسے مقامات بھی دیکھے کہ مہاجر آ رہے ہیں کشمیر کی بات کرنے کے لیے. میں میرا بڑا لٹمس ٹیسٹ ہوتا ہے کشمیریوں کے لیے. میرے اسٹوڈیو میں آپ بھی بات کرتے ہیں, میں بھی کرتا ہوں, میں ان سے کہتا ہوں آپ کو کشمیری کی کوئی ایک جملہ بولنا آتا ہے؟ ہاں, اگر ہے تو تم کشمیری ہو, نہیں ہو تو فارغ ہو. فارغ جی. آپ کا تھوڑا سا ڈفرینٹ مجھے اوپینین لگا آف دا ریکارڈنگ جو ہمارا سیشن ہوا تھا اس کنگریشنل ہیئرنگ کے جو بیک گراؤنڈ میں. ڈفرینٹ بھی ہے اور کافی حد تک طاہر صاحب نے جو کہا اس وہ ان باتوں سے میں اگری بھی کرتا ہوں. میں بتا دیتا ہوں کہ میرا پوائنٹ آف ویو اس معاملے میں کیا ہے. کانگریس جو ہے نا, ہر ملک کی آپ کو پتہ ہے ایک اپنی پاور جی کا ایک پروجیکشن ہوتی ہے, ایک پاور کا سینٹر ہوتا ہے. یو مائٹ لائک ٹو تھنک کہ ایڈمنسٹریشن پاور کا سینٹر ہے امریکہ میں, یا یو مائٹ لائک ٹو تھنک کہ سی آئی اے پاور کا سینٹر ہے یا ڈی او ڈی ہے, لیکن میرا خیال ہے کہ کانگریس جو ہے وہ پاور سینٹر ہے امریکہ میں, جس کو اسٹیبلشمنٹ ہم بولتے ہیں. وہ پورا کانگریس ہے. میں ایک بات, میں نے دونوں سیشنز دیکھے ہیں اور وہ اتنے دلچسپ تھے کہ پرہیپس میں نے ایک فکرہ بھی مس نہیں کیا. آور لانگ تھے, فور آورز ٹو آورز ایچ, دو سیشن تھے تو وہ بہت انٹرسٹنگ تھے. ریسنٹلی امریکہ میں کانگریس کرتی ہے اوور سائٹ ایڈمنسٹریشن کی. ایڈمنسٹریشن پالیسیز بناتی ہے کیونکہ اس کے پاس پالیسی میکنگ ٹولز ہوتے ہیں. کانگریس ان پالیسیز کو ریٹیفائی کرتی ہے, یہ رول ہیں دو, سپریشن آف پاور ہے. کانگریس ان پالیسیز کے لیے جو پیسہ ریکوائرڈ ہوتا ہے, کانگریس اس کو یہ نہیں کہہ سکتی امریکن ایڈمنسٹریشن کو کہ تم یہ پالیسی بناؤ, اس ملک کے ساتھ اسٹریٹجک تعلق رکھو, اس کو توڑ دو, اس کو چھوڑ دو. دے کانٹ ڈو دیٹ. لیکن اگر ان کو کوئی کہیں پہ پرابلم نظر آتا ہے تو دین دے ہیو سو مینی ٹولس ٹو ٹائٹن دا اسکروز, کہ جس میں پیسہ ہے سب سے پہلے کانگریس نے دینا. آپ کچھ دنیا کا کر لیں, پیسہ کانگریس نے دینا. ٹھیک ہے. اس کے علاوہ جو آپ کا اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ ایڈمنسٹریشن کے انڈر آتا ہے, اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ کچھ بھی کر سکتا ہے. اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ کے سارے ٹاپ آفیشلس کی کنفرمیشن کانگریس کرتی ہے. تو یہ بڑا ان کا اپنا, ہاں وہ چیک اینڈ بیلنس کا اور وہ بیلنس کا ایک سسٹم ہے. اینی وے ریسنٹلی کانگریس میں کیا ہوا ہے, بڑی ہی ایک یونیک بات ہوئی ہے کہ نینسی پیلوسی جو کہ کانگریس کی ٹاپ ہیڈ ہے, وہ شی لیڈز کانگریس, وہ ڈیموکریٹ ہے. انہوں نے ٹرمپ کو پہلے دن سے وہ پش بیک کر جی. ٹرمپ کی پاپولیرٹی, پریزیڈنٹ ٹرمپ کی پاپولیرٹی اپنی جگہ ہے, وہ پش بیک ہو نہیں رہے تھے. لیکن ریسنٹلی پریزیڈنٹ ٹرمپ نے کچھ دو چار ایسی چیزیں کی کہ جن پہ ان کو, جیسے یوکرین کا مسئلہ جو بائیڈن والا, اس کے علاوہ ان کا جو سیریا سے پل آؤٹ کا ایشو. تو کانگریس بیکیم سو اگریسو کہ نینسی پولیسی اس وقت سیریا گئی ہیں, دین ہی وینٹ ٹو افغانستان, ویری انیوژل فار اے اسپیکر, دین ہی شی وینٹ ٹو افغانستان ٹو ٹیک اسٹاک آف نیگوشیشن تھنگ. یہ ایڈمنسٹریشن کے کام ہے, یہ کانگریس نے کائنڈ آف ٹیک اوور سائڈ آن دا گراؤنڈ کر رہے ہیں وہ, کہ بھئی یہ پالیسیز کو ہم کیسے, اس کا کوئی پریسیڈنس پہلے نہیں ہوں گے. لیکن میرے ذہن میں نہیں ہے کہ کوئی ایسا ریسنٹلی میں نے دیکھا ہو کہ اتنا ایکٹیو پرو ایکٹیو کانگریس کا رول ہو. اب آئیے اس ہیئرنگ پہ. اس ہیئرنگ میں بائی پارٹیسان تھا, یہ ریپبلکن ڈیموکریٹس دونوں تھے. ہر کمیٹی میں ریپبلکن ڈیموکریٹس دونوں ہوتے ہیں. یہ سب کمیٹی تھی. فارن ریلیشنز کمیٹی دا موسٹ امپورٹنٹ کمیٹی ہوتی ہے اس کی. یہ فارن ریلیشن کمیٹی کی سب کمیٹی ہے ہیومن رائٹس پہ, جس کی یہ ہیئرنگ تھی. اس کے بریڈ چیئرمین, جیسے طاہر صاحب نے بتایا ان کے, وہ تھے چیئرمین. اس کے علاوہ اس میں تین جو انڈین اوریجن کے کانگریس مین ہیں وہ بھی بیٹھے ہوئے تھے.
और काफ़ी डाइवर्स था, रिपब्लिकन्स डेमोक्रेट दोनों थे। इंडिया को बहुत ही स्ट्रॉन्ग मैसेज, स्ट्रॉन्ग रिब्यूक, मैं वर्ड यूज़ कर रहा हूँ, स्ट्रॉन्ग रिब्यूक किया कांग्रेस ने कि ह्यूमन राइट सिचुएशन को लेके, अच्छा, और सिर्फ कश्मीर के हवाले से लेके, अच्छा, कश्मीर के हवाले से। लेकिन एक बात कांग्रेस ने एक्नॉलेज भी की है, जो कि उनको स्टेट डिपार्टमेंट ने बताई वहीं पे एलिस वेल्स ने, कि जी ये बात ठीक है कि सिचुएशन ईज हो रही है, लेकिन एक बड़ी इंपॉर्टेंट बात उन्होंने की, जो ब्रैड शर्मन है, उन्होंने कहा कि हम इस चीज़ से आगाह हैं, इस चीज़ का वी आर माइंडफुल ऑफ द फैक्ट कि जो हमारे स्ट्रेटेजिक अलायंस है इंडिया के साथ, दैट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट, बट ह्यूमन राइट्स एंड डेमोक्रेटिक वैल्यूज कैन नॉट बी कॉम्प्रोमाइज्ड। ये खाली कश्मीर के हवाले से नहीं बात हो रही थी, उसमें जो बहुत इंपॉर्टेंट एक और चीज़ है जो इस पर ज़्यादा टाइम एक्चुअली लगा, जो ये कह रहे हैं ना ताहिर भाई, वो एमनेस्टी का जो इंडिया का जो प्रेसिडेंट था वो भी आया हुआ था, वो था आसाम का इशू। आसाम के इशू पे जो बिल इंडियन पार्लियामेंट में है कि जो मुस्लिम्स हैं वो क्या कहते हैं डिसएनफ्रेंचाइज हो जाएंगे, मुझे वैसे तो सारी सूरत हाल पता थी, लेकिन ये मेरे लिए भी न्यूज़ थी कि एक बाकायदा बिल है जिसमें सिख नहीं हो रहे, क्रिश्चियन नहीं हो रहे, ये नहीं हो रहे, तो मुस्लिम्स जो हैं वो डिसएनफ्रेंचाइज होंगे। तो दैट वाज समथिंग विच कांग्रेस टुक वेरी नोटिस ऑफ। अब ये बात वाकई ठीक है कि कांग्रेस कोई इंडिया की बॉस नहीं है, इट्स अप टू इंडिया इफ दे लिसन और नॉट। एवरी कंट्री इज अ सॉवरेन कंट्री, एवरी कंट्री, जमैका इज अ सॉवरेन कंट्री, डोमिनिकन रिपब्लिक इज अ सॉवरेन कंट्री, इट्स अप टू देम इफ दे लिसन टू US Congress, how much weight to give them, give to them। और ये बात बहरहाल स्टेट डिपार्टमेंट ने अपनी इंडिया पॉलिसी को डिफेंड किया, स्टेट डिपार्टमेंट ने, एलिस वेल्स ने कहा कि जी ये इस सारी बात पे जो सबसे इम्पॉर्टेंट इशू, जो कि चार सेनेटर्स ने कहा कि हम इंडिया के साथ स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप में जा रहे हैं, इंडिया हमारे डिप्लोमेट्स को अलाउ क्यों नहीं कर रहा वहाँ पर जाने को कश्मीर में, दैट वॉज वेरी इंपॉर्टेंट, एंड दैट वॉज That was received as a applause, एक राउंड ऑफ अपलॉज हुआ इस बात पर कि हमारे इतना करीब दोस्त है, स्ट्रेटेजिक पार्टनर है, दे आर स्टॉपिंग आवर यू नो डिप्लोमैट्स टू गो टू कश्मीर, हम क्या ऐसा बात कर देंगे कि जो इंडिया के इंटरेस्ट में नहीं हो। तो दीज वर सम थिंग्स विच एवरीबॉडी टुक नोटिस ऑफ। और हैरानकुन तौर पर इन चार घंटों की हियरिंग में across the aisle, Democrats, Republicans, there was no voice on this issue for India। ठीक है गौर साहब, इसको समराइज करते हैं क्योंकि टाइम हमारा पूरा हो चुका है। हाँ, इस पर मेरा ख्याल समराइज करने के लिए मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि वो वीडियो क्लिप दिखाएं। पहले हम आरती का एक कमेंट देख लेते हैं, उनकी जो एक बॉडी लैंग्वेज है। एक और मैसेज है जी, ठीक है, आरती का, आरती इज नॉट रिप्रेजेंटिंग इंडिया, ठीक है, आरती कोई इंडिया की गवर्नमेंट की तरफ से नहीं है, वो कश्मीरी बॉर्न रिकॉग्नाइज रिस्पेक्टेड जर्नलिस्ट, वो अपने पर्सनल विजिट पे है, ठीक है, और वो एक हिंदू फाउंडेशन इंडो अमेरिकन की है, उस पर हैं वो, कई जगह पे अपनी टॉक दे रही हैं, ठीक है, तो उस ऑर्गेनाइजेशन ने उनके लिए अरेंज किया। जो मेरी इंफॉर्मेशन है वो ये कि इंडिया की गवर्नमेंट को कोई ज़्यादा सरोकार नहीं है, लेकिन जो वो बातें हुई, लेकिन आरती जो कह रही हैं, आरती बहरहाल भारतीय एस्टैब्लिशमेंट के करीब भी हैं जी, तो मेरा ख्याल आरती का वीडियो क्लिप देखते हैं। लेट्स वॉच दैट क्लिप नाज़रीन, फिर उसके बाद हम उस पर बात करके अपना प्रोग्राम कंक्लूड करते हैं। The entire congressional hearing was prejudiced, biased, and also a setup against not just me but India as well, and in favor of Pakistan. The congressional hearing was completely prejudiced against 15,000 Kashmiri Muslim civilians who've been killed by Pakistan. It was prejudiced against 300,000 Kashmiri Pandits who were ethnically cleansed from Kashmir in 1990. It was prejudiced against 700 Kashmiri Pandits who were killed in Kashmir in 1990. So
I'm really disappointed, and I think if this is the way Congress in Congress committees in the U.S. are functioning, it is, in fact, one of the congressmen did say that there's a slide in democracy. I think the best example of the slide in democracies today is the Congress in America. Hearing was set up against India, and is it this went for Pakistan? ये आरती की अपनी observation और comment जो थी राय थी गौरव साहब, लेकिन do you think कि मतलब अमेरिका की कांग्रेस और उनकी हुकूमत को पास इतना time होगा कि वो set up करें कि target करें किसी एक country को, या fact based debate हो या discussion हो? मुझे एक दफ़ा एक hearing में observer के तौर पर बैठने का इत्तफाक हुआ हुआ है. जो मैंने ऑब्जर्व किया, मैं तो सिर्फ वही बात ठीक है, बहुत सारे जो कांग्रेसमैन के इर्द गिर्द के लोग होते हैं वो अपने तौर पर जाहिर है वो उन्होंने वोट मतलब जैसे पूरी दुनिया में होता वोट बैंक को देखना ठीक है अपने। तो वो पूछते हैं, जैसे इन्होंने इस हेयरिंग के लिए मैंने इन्फॉर्मेशन ली वाशिंगटन से एक दो दोस्तों से, बड़े ही रिसोर्सफुल दोस्तों से, उनका सोर्स मैं यूज़ कर रहा हूँ नाम लिए बगैर. उन्होंने कहा कि इस हेयरिंग के लिए जब ब्रैड शेरमैन से ये बातचीत हो रही थी जो चेयर कर रहे थे, तो उनसे उन्होंने कहा कि किस किस को बुलाएं, ठीक है, मतलब साउथ एशिया पे कर रहे, तो उन्होंने कुछ ग्रुप्स ने जो लॉबी कर रहे हैं, कोई पाकिस्तानी एस्टैब्लिशमेंट के कुछ लोग हैं, बाकायदा तौर पर उन्होंने उनको तीन नाम दिए और तीनों नाम उसमें मौजूद थे, मिस चैटर्जी, मिस कोल, तो मिस्टर महमूद उनका आखिरी नाम बोल रहा हूँ, जी वो अच्छा, वो हैं पाकिस्तानी, इन तीनों के जो नाम हैं ये पाकिस्तानी एस्टैब्लिशमेंट से गए थे, ये बात तय है जो इनकी लॉबिंग कंपनी है. देखिए अमेरिका में डेमोक्रेसी बड़ी उम्दा है, इसमें कोई शक वाली बात नहीं, लेकिन लॉबिंग काम करती है, ओए होए कोई ऐसी वैसी लॉबिंग काम करती है. मैंने बहुत तो लॉबिंग में तो पाकिस्तान सक्सेसफुल हो गया ना, लॉबिंग में पाकिस्तान नंबर वन है, है ना, ठीक है ना जी. इस मामले में इंडिया थोड़ा सा अभी पीछे, बहुत पीछे है. दे नीड टू पे अटेंशन, दे नीड टू स्पेंड मनी, मनी पर टेंशन की बात नहीं है, मनी को स्पेंड करने वाली बात है, ठीक है. तो ये खेल भी है, अगर ये भी एक पीछे फैक्टर चल रहा होता, और मैंने यहाँ कनाडा में भी देखा ये फैक्टर होता है, ये अभी इलेक्शन हाल ही में जो हुए हैं कनाडा में, इसमें हम बात फिर शायद अगले शो में करेंगे, इसमें किन किन ग्रोहों के पैसे कहाँ कहाँ लगे हैं, किन किन पॉलिटिकल पार्टीज के अंदर लगे हैं, क्या क्या रिजल्ट्स आए हैं, तो फिर मेरा ये सवाल उठता है कि क्या डेमोक्रेसी का ये जो रवैया है यही फिर प्योर है. मैं ये नहीं, मैं अंडरमाइन नहीं कर रहा, लेकिन डेमोक्रेसी या अमेरिका की हो या कनाडा की हो या इवन इंडिया की हो, ठीक है, इस वक्त तीनों मुल्कों की अगर हम बात करें तो तीनों मुल्कों की डेमोक्रेसी में ये फैक्टर्स इन प्ले हैं, ठीक है, पैसे वैसे के, लॉबिंग के, यहाँ पर भी है, ठीक. तो नाज़रीन थैंक यू वेरी मच फॉक्स, बहुत शुक्रिया. साबित ये हुआ कि एस्टैब्लिशमेंट हर जगह जो है वो कामयाब हो जाती है, फ़र्क सिर्फ ये होता है कि यहाँ पर बंदे नहीं उठाए जाते, यहाँ पे टीचरों को, डॉक्टरों को, प्रोफेसरों को उठाया नहीं जाता, और यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ लॉबिंग के ज़रिए कन्विंस किया जाता है, और जिसने अच्छी लॉबिंग की उसको फ़ायदा होता है. और यही सबक आज मेरे ख्याल में इसी कांग्रेशनल हेयरिंग से हिंदुस्तान को भी सीखना होगा. यहाँ हमारे प्रोग्राम का वक्त ख़त्म हुआ, अब हमें इजाज़त दीजिएगा. हैव अ ग्रेट इवनिंग.